अस्सलाम वालेकुम जी लिसनर्स। मेरा नाम है हामिद सईद और मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ शारो टेक्नोलॉजीज़ प्राइवेट लिमिटेड को। आई एम फाउंडर ऑफ शारो टेक्नोलॉजीज़ एंड अल्हम्दुलिल्लाह नाउ सीईओ एज वेल। तो आज लाइव आने का एक बड़ा अहम मकसद था, और वो मकसद ये है कि फ़ेसबुक पर और दीगर सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर एंड इवन लिंक्डइन जैसे मैच्योर मीडियम पर भी एक पोस्ट बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही है रिलेटेड टू एंटरप्रेन्योरशिप. So, being an entrepreneur myself, I feel really responsible to answer all these things कि ये जो इस तरह की पोस्ट हमारे सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं. So, someone from the entrepreneurship circle need to stop and answer these queries. तो पहले मैं पोस्ट के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ. पोस्ट एक्चुअली ये चल रही है कि पाकिस्तान और अमेरिका में चीज़ों को कहने का अंदाज़ डिफरेंट किस तरह से होता है. तो इसमें एक पर्टिकुलर पोस्ट जो बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही है, दैट इज़ कि अमेरिका में यू कॉल दैट पर्सन अनएम्प्लॉयड, एंड इन पाकिस्तान उसी बंदे के प्रोफाइल पे सीरियल एंटरप्रेन्योर, सोशल एक्टिविटीज़, एजुकेशनिस्ट और पता नहीं क्या क्या, थिंकर, स्पीकर, फिलोसोफर और इस तरह की सारी बातें लिखी होती हैं. हालांकि हमारे इन लोगों का मानना ये है कि वो शख्स अनएम्प्लॉयड होता है, लेकिन उसने अपने प्रोफाइल पर ये बहुत ज़्यादा बातें लिखी होती हैं. ठीक है, तो आई गेस यहाँ तक तो आपको बात का बैकग्राउंड समझ आ जाता है कि मैंने आज एकदम से लाइव आने की जहमत क्यों गवारा की. और मेरा नॉर्मली इस तरह से लाइव आने का एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन मुझे इतनी शिद्दत से महसूस हुई ये चीज़ कि समवन नीड टू आंसर दीज थिंग्स, और इस चीज़ को सोशली इतना ट्रेंडिंग नहीं होने देना चाहिए. हमें किसी समझदार बंदे को आकर बात करनी पड़ेगी और इस ट्रेंड को स्टॉप करना पड़ेगा. राइट, सो व्हाट्स पर्टिकुलरली रॉन्ग विद दिस थ्रेड, तो इस पे बात कर लेते हैं. इस पे बात करने के हवाले से मेरा इन तमाम अहबाब से, इन तमाम पढ़े लिखे मैच्योर समझदार लोगों से एक सवाल है कि आप ये किस तरह से कह सकते हैं कि एंटरप्रेन्योर एक अनएम्प्लॉयड शख्स होता है. और अगर इन केस थोड़े अरसे बाद एक एंटरप्रेन्योर अपने बिजनेस को या अपने स्टार्टअप को थोड़ा सा वेट पे लगा के, थोड़ा पॉज पे लगा के अगर जॉब करने के लिए भी जाता है और वो जॉब सीकर भी बनता है, सो व्हाट्स रॉन्ग विद दैट? आपको उससे क्या मसला है? आप बताइए कि आपको उससे एग्जैक्टली क्या मसला है, और आपको क्यों ये लगता है कि एक एंटरप्रेन्योर अनएम्प्लॉयड होता है. आपकी अगर इस डेफिनेशन को हम मान लें तो बहुत बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट, बहुत बड़े बड़े एंटरप्रेन्योर्स, बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन, बहुत बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स, ये तमाम लोग, फिर आपकी इस डेफिनेशन के हिसाब से तो ये सब लोग अनएम्प्लॉयड हैं. और आपकी इस डेफिनेशन के हिसाब से तो फिर पाकिस्तान का अनएम्प्लॉयमेंट रेट आई गेस 70% अबव होगा. तो क्या आपने कभी ये सोचने की, ये चीज़ जांचने की जहमत की कि एंटरप्रेन्योरशिप एग्जैक्टली है क्या? क्या आपको इस लफ्ज़ का मतलब मालूम है? अगर कोई ऐसा भाई जिसने ये पोस्ट आज शेयर की है और बहुत से लोगों की दिल आज़ारी का सबब बना है, मेरा उससे ये सवाल है कि क्या आपको एग्जैक्टली इस लफ्ज़ एंटरप्रेन्योर का मतलब पता है? क्या आप ये जानते हैं कि ये लफ्ज़ किस ज़ुबान से अखज़ हुआ? क्या आप ये जानते हैं कि इसका लफ्ज़ी मतलब क्या है? क्या आप ये जानते हैं कि इसका टिपिकल जो फिलोसॉफिकल मतलब है वो क्या है? यू नो अबाउट द फिलोसफी ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप? और अगर आपको ये सब चीज़ें नहीं पता, तो मेरी हम्बल राय के मुताबिक आपको कोई हक नहीं पहुंचता किसी भी एंटरप्रेन्योर के बारे में इस तरह की कोई बात करने का. किसी एक सही एंटरप्रेन्योर की दिल आज़ारी इस सबब पे करने का क्योंकि आपकी नज़र में कुछ फेक एंटरप्रेन्योर्स अपनी प्रोफाइल पर बहुत कुछ लिख देते हैं. मैं इधर उधर की बात नहीं करता, मैं आपको अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताता हूँ. मैंने अपने प्रोफाइल पर आज तक जो मेरी बायो है, आई गेस वो यही है कि पैशनेट सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैविंग लीडरशिप स्किल एंड लिटरेरी टेस्ट. आई नेवर एवर डिक्लेयर्ड माई सेल्फ एन एंटरप्रेन्योर yet. But yes, that does not mean I'm not an entrepreneur. I am an entrepreneur. And who call me an entrepreneur? The people who get training from me, the people who get mentorship from me, the people who get all the resources they need, जो अपना स्टार्टअप आइडिया लेकर आते हैं, अपने प्रॉब्लम्स लेकर आते हैं, उनको डिस्कस करते हैं. राइट? तो
بہت سارے ایسے انٹرپرنورز ہیں جو نہیں ذکر کرتے اس چیز کے بارے میں کہ وہ انٹرپرنور ہیں، وہ اپنے نام کے ساتھ بڑا سا کر کے انٹرپرنور نہیں لکھتے. جسٹ لائک بہت زیادہ لوگ جو پی ایچ ڈی کر لیتے ہیں وہ پی ایچ ڈی کرنے کے بعد بھی اپنے نام کے ساتھ ڈاکٹر نہیں لکھتے. اور کچھ ایسے بھی ہیں جو ابھی پی ایچ پی ایسپیرنٹ ہوتے ہیں اور انہوں نے نام کے آگے بڑا سا ڈاکٹر پہلے سے لکھ لیا ہوتا ہے یا پی ایچ ڈی لکھ لیا ہوتا ہے. کچھ لوگ جو پروجیکٹ مینجمنٹ کی سرٹیفکیشن کر رہے ہوتے ہیں انہوں نے اپنے نام کے آگے پی ایم پی پہلے سے ہی لکھ لیا ہوتا ہے. So it's just like that. Why you are creating a hype of it, right? اچھا، اب آپ لوگوں کو لگ رہا ہوگا کہ یہ بڑی عام سی بات ہے تو حامد صاحب اس پہ اتنا اوور ریئیکٹ کیوں کر رہے ہیں. تو حامد صاحب آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ انٹرپرنورز وہ لوگ ہیں جو اس ٹائم آپ کی اکانومی کو سہارا دیے ہوئے ہیں، اور آپ کو تمام میمز، تمام جوکس انہی پر ہی بنانے ہیں. آپ کے پاس اور تمام میم مٹیریل ختم ہو گیا. یو ہیو لاسٹ آل دا ادر اسٹف. باقی سب کام کر لیے آپ نے پاکستان کو نمبر 1 کنٹری بنا لیا اکنامکلی. پاکستان کے پاس انٹرنیشنل ایوارڈز آنے شروع ہو گئے ہیں. باقی سب کام ہو گئے ہیں کہ اب آپ اپنے انٹرپرنورز پہ میم بنانی شروع کر دیں گے. اور وہ لوگ جو آپ کی کنٹری کو انٹرنیشنلی ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اور اس ٹینشن کے ٹائم میں جب پاکستان میں کوئی پازیٹیو نیوز نہیں آ رہی، وہ کبھی انویسٹمنٹ لا رہے ہیں، کبھی کوئی انٹرنیشنل ایوارڈ ون کر کے آ رہے ہیں، کبھی وہ شاہ رخ کی طرح سے ایپک بزنس ایوارڈ ون کر کے آ رہے ہیں، کہیں بھی وہ یو کے سے کوئی ایوارڈ ون کر کے آتے ہیں، کہیں وہ ٹرکی سے کوئی ایوارڈ ون کر کے آتے ہیں، کہیں یو ایس اے کی سلیکن ویلی سے آنر لے کر آتے ہیں، اور آپ کو جوکس بنانے کے لیے وہی سوچ رہے ہیں. باقی سب ٹاپکس ختم ہو گئے، رائٹ؟ تو اب آپ کے تمام جوکس بنیں گے انٹرپرنورز پہ. اور مزے کی بات ہے کہ اس تمام پروسیس پہ بہت زیادہ انٹرپرنورز خود شامل ہیں. تو مجھے سمجھنے میں مشکل ہو رہی ہے، مجھے کوئی ذی شعور انسان یہاں پر سمجھائے کہ کیا سوچ کر آپ یہ لوگ کر رہے ہیں. کیا آپ کو نہیں معلوم کہ انٹرپرنورشپ اٹ سیلف ایک بہت ٹف پروسیس ہے؟ ایک انٹرپرنور ایک بہت زیادہ سائیکوٹک پریشر سے گزرتا ہے. اس پر اکنامک پریشر بھی ہوتا ہے، اس پر فیملی پریشر بھی ہوتا ہے، اس پر یہ پریشر بھی ہوتا ہے کہ اس نے صرف اپنی نہیں بلکہ اپنی ٹیم کی فائنینشیل نیڈز کو بھی میٹ کرنا ہے. تو یہ جانتے بوجھتے ہوئے آپ کس طرح سے اس آلریڈی سائیکوٹک پریشر پہ مبتلا انسان پر اور پریشر بلڈ کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ لوگوں کو واقعتاً یہ معلوم ہے کہ پاکستان میں کتنے انٹرپرنورز اینولی سوسائڈ کمٹ کرتے ہیں؟ کیا کبھی یہ سوچنے کی زحمت کی کہ پاکستان میں کتنے انٹرپرنورز ہر سال نروس بریک ڈاؤن کا شکار ہوتے ہیں؟ کیا کبھی یہ چیز سوچنے کی زحمت گوارا کی کہ انٹرپرنور جب خود فائنینشلی بریک ڈاؤن کا شکار ہو جاتا ہے تو وہ کس طرح سے ایک شیر کی طرح لڑتے ہوئے شکار کر کے لاتا ہے، اور نہ صرف خود کھاتا ہے بلکہ سب کو کھلاتا ہے؟ اور آپ اسی انٹرپرنور کی بنائی ہوئی کمپنی میں جاب کر کے، ایک 9 to 5 جاب کر کے اس پہ جوکس کریک کرنا اپنا فرض سمجھتے ہیں؟ ہاؤ ڈیئر یو! میں اس خوبصورت سی اسمائل کے ساتھ آپ سے ایک بہت تلخ سوال کر رہا ہوں کہ ہاؤ ڈیئر یو! That's not fair. That's really not fair. Whatever justification you bring, I'm waiting for your comments. If you want to put some justification, please come. I'm here with you guys. And I'm here to tell you کہ یہ ایکچولی ہے کیا، یہ چیز آپ کو کس طرح سے ہیلپ کر رہی ہے. اس ٹائم پاکستان کی اکانومی کو انٹرپرنور کس طرح سے چلا رہے ہیں، اپنی یوتھ، اپنا ٹائم، اپنی انرجی، اپنے بیسٹ مومنٹ سیکریفائز کر کے کس طرح سے وہ اس کنٹری کے لیے فائٹ کر رہے ہیں، اور آپ کو ان پہ جوکس کریک کرنے ہیں. واو! مطلب وی آر ناٹ ایکسپیکٹنگ یو گائز ٹو سپورٹ اس. نہیں جی نہیں، یہ تو آپ سے ہو ہی نہیں پائے گا نا. دیٹس ناٹ یور بیٹل. آپ کر ہی نہیں پائیں گے. تو آپ سے ہم سپورٹ تو ڈیمانڈ کر نہیں رہے. آپ سے ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ آپ ایٹ لیسٹ پے سم ریگارڈس، پے سم رسپیکٹ. ایک اتنی رسپیکٹ جتنی ایک نارمل ہیومن بینگ کو تو دینی چاہیے نا. ٹھیک ہے، کوئی بہت زیادہ ڈیمانڈ تو نہیں کرتی نا آپ سے. ادروائز کیا ہوگا؟ اچھا جی، اب ادر ڈائمینشن بھی دیکھ لیتے ہیں. ادروائز یہ ہوگا کہ آپ اس سائیکوٹک پریشر کو بلڈ کرتے رہیں گے. یہ سائیکوٹک پریشر بلڈ ہوتا جائے گا، اور اس سائیکوٹک پریشر کے نتیجے میں وہی ہوگا جو ہمیشہ سائیکوٹک پریشر کے نتیجے میں ہوتا ہے. یا تو یہ لوگ جو اس ٹائم آپ کی اکانومی کو سہارا دیے ہوئے ہیں یہ کوئٹ کرنا شروع کر دیں گے، بیکاز دے آر ناٹ ڈوئنگ اٹ فار دیم سیلف.
انہیں ضرورت نہیں ہے آپ کے اس چند لوگوں پہ کیے گئے کرٹیسزم کو جو آپ نے اتنا جنیرک کر دیا، اس کی وجہ سے وہ لوگ جو اچھا کام کر رہے ہیں وہ اس کو چھوڑنے کا سوچنے لگ جائیں گے، اور جب وہ اس کو چھوڑنے کا سوچنے لگ جائیں گے تو نقصان کس کا؟ سر آپ کا۔ پھر کریکس کیجئے گا یہ والے جوکس۔ پھر جب پاکستان بھر میں کافی ساری چھوٹی چھوٹی آئی ٹی کمپنیز بند ہوں گی، چھوٹے چھوٹے سٹارٹ اپس بند ہوں گے، یہ جو ملینز کی انویسٹمنٹس کی گڈ نیوز سنتے ہیں روز، یہ آنی بند ہوں گی۔ جب آپ یہ گڈ نیوز سننا چھوڑیں گے کہ پاکستان میں فلاں سٹارٹ اپ کو ایک انٹرنیشنل ریکگنیشن اور ایوارڈ ملا، یہ سب جب آپ سننا چھوڑیں گے، تب آپ کو احساس ہوگا کہ what terribly wrong thing you guys were doing۔ سمجھ رہے ہیں؟ اور اس کے بعد یا تو وہ چھوڑ دیں گے یا وہ آپ کو آپ کے حال پر چھوڑ دیں گے، جو کہ وہ ابھی تک کرتے آ رہے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ آپ کا معاشرہ اخلاقی گراوٹ کا شکار ہو جائے گا۔ اپنے محسنوں کو ہم ہمیشہ سے ویسے بھی کسی اچھے لفظ میں یاد تو کرتے نہیں آئے، لیکن یہ جو ایک نیا ٹرینڈ ہم نے شروع کر لیا ہے کہ ان پہ باقاعدہ سے پپتیاں کسنا اور جوکس کریک کرنا، that's not fair guys۔ اور واپس آ جاتے ہیں اسی پوائنٹ پر کہ اگر ایک شخص جاب کر رہا ہے so that's totally fine، he or she can be entrepreneurial by being on his or her job۔ اگر وہ موٹیویشنل اسپیکر ہے تو بھائی وہ ہے۔ اگر اس کی موٹیویشنل اسپیچ سن کے ایک انسان کی زندگی میں تبدیلی آ گئی ہے، I'm just saying ایک انسان کی زندگی میں تبدیلی آ گئی ہے، تو میرا پیارا بھائی اور میری پیاری بہن، وہ موٹیویشنل اسپیکر ہے۔ آپ اور میں اس کو موٹیویشنل اسپیکر مانیں یا نہ مانیں، اس بات سے قطعاً کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس انسان نے ایک شخص کی زندگی میں ایک بہت اہم کردار ادا کر دیا ہے۔ اب وہ اگر اپنے نام کے ساتھ موٹیویشنل اسپیکر لکھنا چاہتا ہے تو آپ کو اس بات سے کیا مسئلہ ہے؟ ایک شخص جو حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کر لے اور اپنے نام کے ساتھ حاجی لکھنا چاہے تو کیا آپ اس کو ایسا کرنے سے منع کریں گے؟ کیونکہ وہ کر چکا ہے۔ تو اسی طرح سے اگر ایک انسان ایک دوسرے انسان کی زندگی میں مثبت تبدیلی کا سبب بنا ہے، وہ اپنے نام کے ساتھ موٹیویشنل اسپیکر لکھنا چاہتا ہے، گرو لکھنا چاہتا ہے، مینٹور لکھنا چاہتا ہے، بھائی آپ کو اس سے کیا مسئلہ ہے؟ اگر وہ انسان فی الوقت ان امپلائڈ بھی ہے، بعد میں وہ دوبارہ سے کسی امپلائمنٹ پر جاتا ہے، آپ کو اس بات سے کیا مسئلہ ہے؟ خود ہم بحیثیت قوم ایک ایسی سمت میں چل پڑے ہیں جس کو ہم پنجابی میں ایک پنجابی ہوں تو میں پنجابی میں ہی آپ کو سمجھانا چاہوں گا کہ نہ کھیڈاں گے نہ کھیڈن دیاں گے۔ جی، نہ کھیڈاں گے نہ کھیڈن دیاں گے۔ تو آپ کو خود یہ کام نہیں کرنے سر بڑے شوق سے نہ کریں، آپ کو سوشل ایکٹیویٹیزم نہیں کرنا نہ کریں، آپ کو موٹیویشنل اسپیکر نہیں بننا نہ بنے، آپ کو انٹرپرنور نہیں بننا نہ بنے، آپ کو لیکچرر نہیں بننا نہ بنے، گرو مینٹور جج نہیں بننا نہ بنے۔ لیکن وہ لوگ جو بن گئے ہیں ان پر اتنی کرٹک کرنے کا حق آپ کو کس نے دے دیا؟ یا وہ لوگ جو ایون اسپائرنگ ہیں، ابھی بننا چاہتے ہیں، آپ اس قسم کے جوکس کریک کر کے ان کو کیا سبق دے رہے ہیں کہ بیٹا بس سردی بہت ہے، باہر بارش ہو رہی ہے، بجلی چمک رہی ہے، بند کرو اس موبائل کو، تم کن الٹے کاموں میں پڑے ہوئے ہو، سوتے رہو، بس یہ قوم سونے کے لیے ہی بنی ہے۔ اقبال بھی اس قوم کو خواب غفلت سے نہیں جگا پائے تھے، کوشش کافی کی تھی ویسے انہوں نے۔ تو یہ میسج دینا چاہتے ہیں آپ، یا کوشش کرنے والوں کو تھپکی دینا چاہتے ہیں کہ چلو بھائی کوئی کوشش تو کر رہا ہے، کوئی بارش کا پہلا قطرہ بننے کی کوشش تو کر رہا ہے۔ اور انسان کے ہاتھ میں اللہ رب العزت نے صرف کوشش رکھی ہے، نتیجے نکالنے کا حق اس نے ہمیں نہیں دیا، نتیجے نکالنے کی ذمہ داری بھی اس نے ہمیں نہیں دی۔ انسان کے ہاتھ میں اس نے صرف کوشش رکھی۔ تو بھائی کوشش کرتے رہیے، اور جو کوشش کر رہے ہیں انہیں تھپکی نہیں دے سکتے تو ایٹ لیسٹ ان پر یہ طنز کے نشتر برسانے بند کر دیجئے
کیونکہ آپ کے ان طنز کے نشتروں سے ان کی صحت پر کوئی فرق نہیں پڑتا. ہاں لیکن آپ اپنے لیے مشکلات کھڑی کرتے جا رہے ہیں, آپ اپنے معاشرے کے لیے مشکلات کھڑی کرتے جا رہے ہیں. وہ تمام لوگ جو آج اپنی 20s اور 30s میں اس انٹرپرنورشپ جیسے ٹف جرنی کو سٹارٹ کیے ہوئے ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کون لوگ ہیں. وہ لوگ ہیں جن کی کمپنیز میں, جن کی کھڑی کی ہوئی امپائرز میں, جن کی کھڑی کی ہوئی کارپوریٹس میں, جن کی کھڑی کی ہوئی ملٹی نیشنل کمپنیز میں کل کو آپ کے بچوں نے جاب کرنی ہے. میرے اس ایگریشن کو بالکل اسی طرح سے ہی لیجئے گا. آج آپ بڑے مزے سے ان انٹرپرنورز پر پھبتیاں کس رہے ہیں, جوکس کریک کر رہے ہیں, کریں. تو کل کو جب آپ کا بچہ 9 to 5 جاب کے لیے انہی کی کمپنی میں جائے گا اور وہ یہ کہہ کر اس کو جاب دینے سے انکار کر دیں گے کہ جی ہماری بس تھوڑے سے لوگوں کو ہی رکھ سکتی ہے, کیونکہ ہمارا وی این جب ڈیولپ ہو رہا تھا تو ہمارے وی این کو براڈلی ڈیولپ نہیں ہونے دیا گیا. ہم پاکستان میں گرو ہی نہیں کر پائے کیونکہ پاکستان میں کلچر ہی ایسا نہیں تھا. پاکستان کے لوگ تو صرف ٹانگیں کھینچتے تھے, جوکس کریک کرتے تھے, مینٹلی سائیکوٹیکلی پریشر ڈیولپ کرتے تھے, باتیں کرتے تھے, اور اندر ہی اندر ہر کوئی خود بھی انٹرپرنور بننا چاہتا تھا, ہر کوئی خود بھی اسپیکر بننا چاہتا تھا, ہر کوئی خود بھی ایونجلسٹ بننا چاہتا تھا, ٹیک گرو بننا چاہتا تھا. تو وہ تمام حسرتیں جو آپ پوری نہیں کر پائے اور کوئی کر رہا ہے, آپ اس پر طنز کے تیر برسائیں گے, یا آپ اس کے خواب کو پورا کرنے کے لیے اپنے تئیں اپنی آخری کوشش کریں گے, یا کم از کم اس پر طنز کے تیر نہیں برسائیں گے. مین وائل میرے پاس یہاں کچھ کمنٹس آ رہے ہیں اور میں ان کمنٹس کو بھی آنسر کرنا چاہوں گا. فرقان شیخ زادہ صاحب میرے بڑے اچھے دوست ہیں, وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ ایک موٹیویشنل اسپیکر ہیں. فرقان بھائی نہیں, میں موٹیویشنل اسپیکر نہیں ہوں, میں اسپیکر بھی نہیں ہوں. موٹیویشن تو آئی گیس بڑی بات کی بات ہے. میں صرف اس سوچ کو ایڈریس کرنے کی ایک کوشش کر رہا ہوں تاکہ کل جب میرا معاشرہ ایک اخلاقی گراوٹ کا شکار ہو چکا ہوگا اور میرا رب مجھ سے سوال کرے گا کہ جب یہ سب ہو رہا تھا تمہیں بولنے کی طاقت دی تھی, تمہیں تھاؤزنڈز آف فالوورز دیے تھے, تمہیں کمپنی کا ایک پلیٹ فارم دیا تھا, تمہیں علم, عقل, عمل ہر چیز سے نوازا تھا, تو کیا تم نے اس چیز کے بارے میں آواز اٹھائی تھی یا اپنے معاشرے کو ان پستیوں میں دھکیلنے کی طرف اپنا کردار ادا کیا تھا؟ تو میں صرف اپنی حاضری لگوا رہا ہوں, میں کوئی موٹیویشنل اسپیکر نہیں ہوں, ایون میں اسپیکر بھی نہیں ہوں. مجھے کافی یونیورسٹیز, کمپنیز اپنے انٹرپرنورشپ کے کمپٹیشنز میں ایز جج, ایز مینٹور, ایز گرو انوائٹ کرتے ہیں. اپنی ہمبل کیپیسٹی میں ان چیزوں کو کرنے کی کوشش بھی کرتا ہوں, لیکن میں نے کبھی ایسا کوئی کلیم نہیں کیا کہ میں کوئی گرو یا میں کوئی بہت سیریل انٹرپرنور بن گیا ہوں, رائٹ. وہ انشاءاللہ چیزیں اور وقت خود سے بتا دے گا. تو مختصر رکھتے ہوئے اس چیز کو میں صرف تھوڑا سا آپ لوگوں سے یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ تھوڑا سٹڈی کریں ان چیزوں کو, کہ کتنے ایوارڈز, کتنے آنرز انٹرپرنورز اس سال پاکستان میں لے کر آئے. ایسے وقتوں میں جب آپ کے سپورٹس, آپ کی ایکسپورٹس, آپ کی اکانومی, ہر چیز ڈکلائن میں جا رہی تھی اور پاکستان کا دنیا میں سافٹ امیج بنانے کے لیے کوئی چیز نہیں تھی, ہو اسٹیپڈ فارورڈ؟ انٹرپرنورز. انٹرپرنورز آگے آئے, انہوں نے بہت سی سلیپ لیس نائٹس گزاری, انہوں نے اپنی آنکھوں کے گرد حلقے بنوائے, انہوں نے اپنی صحت پہ کمپرومائز کیا, انہوں نے اپنا کیپٹل لگایا, انہوں نے اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کو اعتماد میں لیا, انہوں نے فورن انویسٹرز کو پچ کیا, اور انہوں نے یہ چیزیں ممکن کی جس کی وجہ سے پاکستان کا ایک سافٹ امیج بنا. ہم بڑے مزے سے یہ پوسٹ تو شیئر کرتے ہیں کہ پاکستان کی آئی ٹی انڈسٹری دنیا میں 3 یا 4 نمبر پر آ گئی, زبردست, بہت اچھی بات ہے جی. لے کر کون آیا؟ جن پر آپ آج جوک کر رہے ہیں. آپ کے ان جوکس کا ان کی صحت پر کوئی اثر نہیں ہوتا. میں ریپیٹڈلی اس چیز کو کہہ رہا ہوں. یہاں کمنٹس میں ماجد قادری صاحب نے ایک بہت اچھا کمنٹ کیا کہ یو گاٹ اے ڈریم, یو گاٹ اے پروٹیکٹ اٹ, رائٹ. سو یس, آئی ٹوٹلی ایگری ود دیٹ تھنگ کہ انٹرپرنورز کا ایک ڈریم ہوتا ہے, وہ اس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں اور انہیں آپ کے اس قسم کے کمنٹ سے کوئی فرق یا کوئی سروکار نہیں ہوتا. لیکن آپ یہ چیزیں کر کے اپنے لیے مشکل کھڑی کر رہے ہیں, آپ اپنے کنٹری کے ایک اچھے خاصے پازیٹیو سافٹ امیج کو بننے سے روک رہے ہیں. اب سیلیبریٹ کرنے
वाली चीज़ को एक अफसर्दगी के माहौल में बदल रहे हैं। तो कभी फारिग बैठ के थोड़ी सी रिसर्च कीजिएगा कि एंटरप्रेन्योरशिप एग्जैक्टली होती क्या है, क्यों पाकिस्तान में लोग धड़ाधड़ इस टॉपिक पे पीएचडीज खड़काए जा रहे हैं। अगर ये इतना ही गैर अहम टॉपिक और गैर अहम चीज़ है तो फिर उन तमाम पीएचडीज रिसर्चर से भी बात करें कि भाई फिर इस पे पीएचडी करना छोड़ दें। आपको मालूम होना चाहिए कि मेरे इस टाइम के लिसनर्स में से बहुत सारे लोग जो कि सुपीरियर यूनिवर्सिटी से पढ़े होंगे, तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों और मेरे बच्चों, आपकी सुपीरियर यूनिवर्सिटी की प्रो रेक्टर जो है ना वो पीएचडी एंटरप्रेन्योरशिप ही हैं। मेरे आईटीयू के भाइयों बहनों और बच्चों, आपके जो बिजनेस स्कूल की डीन है ना वो पीएचडी एंटरप्रेन्योरशिप ही हैं। BZU, PU, NUST के प्यारे प्यारे बच्चों, वो तमाम लोग पीएचडी एंटरप्रेन्योरशिप ही हैं। तो अगर ये इतना ही गैर अहम टॉपिक है तो भैया फिर इस पर पीएचडी करना छोड़ दें। अगर ये इतना ही गैर अहम टॉपिक है तो फिर अपनी मिनिस्ट्री ऑफ आईटी को ये बात समझा दें कि वो पाकिस्तान में एंटरप्रेन्योरशिप के कल्चर को फ़रोग देने की बात ना करे। फिर अपने जीडीपी के बारे में बात करने वालों को ये बात समझा दें कि जब वो 1 करोड़ नौकरियों की बात करते हैं तो उसमें से एंटरप्रेन्योरशिप को हज़फ करके प्रैक्टिकली 1 करोड़ नौकरियां पैदा करें। उस वक्त तो हम एंटरप्रेन्योर्स की तरफ देखते हैं कि दे नीड टू प्रोवाइड अस जॉब्स, और उसी बंदे को हम जॉबलेस कहते हैं। वाह, वो इंसान जो अपनी रात की नींदें हराम करके, अपना चैन सुकून बर्बाद करके सर्दियों की रातों में और गर्मियों की शामों में और सुबहों में अपना सब कुछ त्याग कर आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा नौकरियां पैदा करने के लिए कोशिश कर रहा है, दुनिया भर से पाकिस्तान में बिजनेस लाने की कोशिश कर रहा है, आप उसको अनएम्प्लॉयड कहते हैं। मेरे बाज़ करम फरमाओं ने बड़ी अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए अनएम्प्लॉयड को सेल्फ एम्प्लॉयड लिख दिया। वाह, आपकी इस मेहरबानी का बहुत शुक्रिया। उर्दू के मुहावरे के मिसदाक आपने हातिम ताई की कब्र पर क्या खूब लात मारी है। तो इस चीज़ के बारे में थोड़ा सोचिएगा। इसी में मैं एक और चीज़ मेंशन करना चाहूँगा, चूँकि रोज़ रोज़ लाइव आना मुमकिन नहीं होता, तो आज चूँकि कुछ ऑडियंस अभी सुन रहे हैं, मेरे एक बड़े अच्छे दोस्त हैं, मेरे सीनियर हैं, खुर्रम ज़ुबैरी साहब। खुर्रम ज़ुबैरी साहब, मैं आपको इस पोस्ट में टैग भी करूँगा और आप मुझे इसका जवाब ज़रूर दीजिएगा। तो खुर्रम ज़ुबैरी साहब का फरमाना है कि वियन कुछ नहीं होता, वियन एक ट्रक की बत्ती का नाम है और एंटरप्रेन्योर्स उस वियन के पीछे भागते रहते हैं। देखना ये होता है कि पहले ट्रक का फ्यूल ख़त्म होता है या आपका, राइट। तो आपने ये जुमला बोलकर चंद हाहा रिएक्ट्स तो गेट कर लिए, चंद लाइक्स तो गेट कर लिए, लेकिन क्या आपको पता है कि आपने कहा क्या है? What terrible thing you have done with the vision and visionary people? फिर आपकी इस डेफिनेशन के हिसाब से तो पाकिस्तान का जो कायद का विजन था वो भी कोई चीज़ नहीं थी, क्योंकि आप तो मानते ही नहीं है कि विजन कोई चीज़ होती है। फिर आपके हिसाब से तो और तमाम जितने भी ग्रेट लीडर्स हैं उनका विजन भी गया तेल लेने। तो बात करने से पहले थोड़ा सोच लिया करें कि आपकी बात का इम्पैक्ट कितनी दूर दूर तक जा सकता है। वी एट शाहरू, हमने जब शाहरू स्टार्ट किया तो हमने शाहरू की 2 टैगलाइंस मेंशन की। द फर्स्ट वन वाज क्रिएट इम्पैक्ट एंड द सेकंड वन वाज रीशेपिंग इवेंट इंडस्ट्री। तो आज भी जो बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाली टैगलाइन है दैट इज़ क्रिएट इम्पैक्ट, कि हम इम्पैक्ट क्रिएट करना चाहते हैं और हमें बहुत अच्छे से पता है कि जब भी आप कोई बात करते हैं, वो चीज़ ब्रॉडकास्ट होती है तो उसका एक बिगर इम्पैक्ट होता है। तो ये हमारे जितने तमाम करम फरमा हैं, इस तरह की कोई भी बात करने से पहले उसका होराइजन देख लिया करें, उसका इम्पैक्ट देख लिया करें। सिर्फ जिसे पंजाबी में कहते हैं कि मुँह चे आई ते वाती, ये काम ना किया करें। मैं पंजाबी में इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि कुछ बातें आप लोगों को इसी तरह से ही समझ आती हैं, तो फिर मैं चाहूँगा कि आप इसी तरह से ही समझ लें, क्योंकि मकसद समझाना है। मकसद किसी को क्रिटिक करना या किसी को पिन पॉइंट करना या किसी पर तंज करना मकसद नहीं है। मकसद आप लोगों को एक बात समझाना है कि इस चीज़ को अपने मेंटल प्रोसेस का हिस्सा बनाएं कि हमने लोगों को समझाना है, लोगों की इस्लाह करनी है, लोगों को सपोर्ट करना है, लोगों को आगे लेकर आना है, पाकिस्तान की तरक्की में अपना कंट्रीब्यूशन देना है, और जो कंट्रीब्यूशन दे रहा है उसको हाथ पकड़ के आगे लेके आना है, ना कि उसकी टांग खींच के नीचे लेके जाना है। इस तरह से इम्पैक्ट क्रिएट करना है।
तो ज़ुबैरी साहब, विद नो ऑफेंस टू योर स्टेटमेंट, आई रियली होप कि आप इस चीज़ को रिविज़िट करेंगे, और वो तमाम लोग जो आज सारा दिन एंटरप्रेन्योर्स के खिलाफ ये पोस्ट करते रहे हैं, वो अपनी पोस्ट के बारे में थोड़ा गौर करेंगे। अदरवाइज़ भाइयों, वो कहा जाता है कि फिर ना कहना खबर ना हुई। तो आज से 20-25 साल बाद जब आपके और हमारे बच्चे नौकरी ढूंढने जाएंगे ना, तो फिर ना कहिएगा कि मार्केट में नौकरी देने वाला कोई नहीं है, क्योंकि एंटरप्रेन्योरशिप के कल्चर को आपने प्रिवेल नहीं होने दिया। एंटरप्रेन्योर्स को साइकोटिकली प्रेशर में आपने मुब्तला किया। पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज आपने बिल्ड नहीं होने दिया। एंटरप्रेन्योर्स के एक बडिंग इकोसिस्टम, एक ग्रोइंग इकोसिस्टम पर तंज के तीर बरसा कर उसको पनीरी में, क्यारी में आपने दबो दिया। तो फिर आज से 20-25 साल बाद अपने बच्चों की नौकरियां ना ढूंढिएगा। एंड यू नो, हम पाकिस्तान में रहते हैं, पाकिस्तान की इकोनॉमी के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते हैं। तो खुदारा, अगर कोई कोशिश कर रहा है उसको कोशिश करने दीजिए। उसके दस्तों बाजू नहीं बन सकते तो कम अज़ कम उसकी टांग मत खींचिए, उन पर जोक्स मत क्रैक कीजिए। ये आपके मोहसिन हैं, इनके एहसानमंद रहिए, इनको शुक्रिया कहिए, इनको सपोर्ट कीजिए, इनको दुआओं में याद रखिए। इनको आपकी फाइनेंशियल सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, इनको आपकी दुआओं की ज़रूरत है। बजाय कि आप इन पे जोक्स क्रैक करें, इनको ये कहें कि एंटरप्रेन्योर अनएम्प्लॉयड होता है, इनको ये कहें कि एंटरप्रेन्योर जॉब क्रिएटर होता है। एंड वंस अगेन मैं इस चीज़ को बार बार क्लियर करूंगा कि अगर एक एंटरप्रेन्योर जॉब के लिए भी जाता है तो दैट्स टोटली फाइन। इसमें ऐसी कोई बात नहीं है कि जिस पे आप उसको क्रिटिक करें, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा था, और आई रियली होप कि आप लोगों को इस बात को समझने में कुछ आसानी रही होगी। ओके, फहद मुर्तज़ा साहब ने कमेंट किया है कि आई थिंक पीपल ऑल्सो नीड टू ग्रो अ थिक स्किन। यस फहद, डेफिनेटली पीपल नीड टू ग्रो इट। आप बिल्कुल बचा फरमा रहे हैं, लेकिन चक्कर ये है कि अगर आप कतरा कतरा पानी एक पत्थर पर भी गिराते रहेंगे ना, तो एक दिन उस पत्थर में भी शगाफ हो जाएगा। और ये काम शुरू हो गया है। मैंने इसीलिए अभी बहुत अर्ली, आई एम टॉकिंग अबाउट दीज थिंग्स इन 2021। फहद, बिलीव मी, ये बातें आज से 10 साल बाद की हैं। ये आज की बातें नहीं हैं, ये आज के इश्यूज नहीं हैं, ये आज की जंग नहीं है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जंग आपको 10 साल बाद लड़नी पड़ जाएगी। इन बीइंग एन एंटरप्रेन्योर माई सेल्फ, बीइंग अ फाउंडर ऑफ 3 and more स्टार्टअप्स, मैं जानता हूँ कि एक एंटरप्रेन्योर को आपके ये जोक्स अच्छे नहीं लगते। उसकी सेहत पर कोई फर्क नहीं पड़ता। ही गॉट द थिक स्किन एज यू मैंशनड, एंड यू मैंशनड अ रियली गुड थिंग। लेकिन एक वक्त आएगा कि जब वो पत्थर भी पिघल जाएगा, वो पत्थर भी ये कहेगा कि भाई मैं ये सब किसके लिए कर रहा हूँ, आई एम डूइंग ऑल दिस फॉर यू गाइज। ठीक है, मुझे भी पैसे कमाने हैं, मुझे भी इम्पैक्ट क्रिएट करना है, मुझे भी बिगर एम्पायर बनानी है, मुझे भी बड़ी सी गाड़ी में घूमना फिरना है, ये सब बातें अपनी जगह। बट अगर यही सब करना है तो एंटरप्रेन्योरशिप इज नॉट द ओनली वे। देयर आर सो मेनी अदर वेज टू डू दीज थिंग्स, राइट? Yes. As you mentioned, Fahad mentioned again कि people like roasters and meme creators with the filthy language. Yes. Exactly. This is what I'm telling. कि अगर आपको memes बनाने हैं तो भैया memes बनाएं, फिर बाकी चीज़ों पर जाकर। और बहुत कुछ है memes बनाने के लिए। आपको entrepreneurs ही मिले हैं memes बनाने के लिए, जो अपनी रातों की नींदें कुर्बान करके आपके लिए काम कर रहे हैं। आपको memes बनाने के लिए, रोस्टिंग करने के लिए, filthy language यूज़ करने के लिए यही लोग मिले हैं। हम लोगों ने रिसेंटली एक फिनोमिना ऑब्जर्व किया। आई डोंट वांट टू टॉक अबाउट इट ऑन लाइक फेसबुक लाइव, इट माइट गेट कंट्रोवर्शियल। लेकिन रिसेंटली जो हमने फिनोमिना ऑब्जर्व किया, दैट वाज बॉलीवुड। कि बॉलीवुड में कुछ लोगों ने, कुछ एक्टर्स ने इन्हीं तमाम क्रिटिसिज्म और हेट स्पीचेस और नेपोटिज्म और इन सब चीज़ों से दिल बर्दाश्त होकर दे स्टार्टेड लूजिंग देयर लाइव्स। सो देयर इज़ अ वेरी फेमस केस ऑफ सुशांत SSR, राइट? तो हम वही सेम फिज़ा, वही नेपोटिज्म, वही सब कुछ, वही फिल्दी लैंग्वेज हम पाकिस्तान में एंटरप्रेन्योर्स पर अपना रहे हैं। तो अगर आज से 10 साल बाद कोई एंटरप्रेन्योर अपनी जान से जाए, तो मेरे ये अल्फाज याद रखिएगा कि 2021 की 4 जनवरी को एक एंटरप्रेन्योर ने आपको ये बात प्रेडिक्ट कर दी थी
کہ आपकी कौम जिस समत में चल पड़ी है ये कोई अच्छी समत नहीं है. इसका एंड रिजल्ट ये होगा कि वो लोग या तो इंटरेस्ट लूज कर जाएंगे, क्विट कर देंगे. एंड फॉर मी बीइंग एन एंटरप्रेन्योर, अगर एक एंटरप्रेन्योर क्विट कर जाता है तो फॉर हिम इट्स इक्वल टू लूजिंग वट एवर ही हैज़, राइट. तो वो लोग क्विट कर जाएंगे तो ये वही होगा जो वहाँ हुआ, और उसको ही तो होने से रोकना है. और अगर किसी चीज़ के लिए प्रेम्पटिव अप्रोच यूज़ करनी हो तो उसके बारे में चीज़ के रूनुमा होने से पहले बात की जाती है, ना कि जब वो हो जाए फिर उस पर वावेला किया जाए कि हो ये हो गया, ऐसे हो गया, वैसे हो गया. आई नो मेरे इस पर्टिकुलर लाइव सेशन पर भी मीम्स बनने वाले हैं, आई नो, मुझे पता है, पर बनाएं. अब आप बनाएं, ठीक है. क्यों? क्योंकि मैंने जो काम किया है, जो मुझे काम करना था वो मैं कर गया हूँ. मैंने आपको एक चीज़ के बारे में, वो चीज़ जो आज से 5 या 10 साल बाद होनी है, अभी से प्रिडिक्ट कर दी है कि अगर ये कौम इसी पैटर्न पर रही, इसी तरह से हर बात को मजाक में उड़ाती रही, हर बात पे मीम्स बनाती रही, हर बात का जोक बनाती रही, अपने मोहसिनीन के एहसान को फरामोश करके उन्हें कोई थर्ड क्लास मखलूक समझती रही और उनकी सेल्फ इस्टीम तक पे अटैक करती रही, तो वो दिन दूर नहीं है जब ये सब चीज़ें हो रही होंगी. तो यहाँ हम अपनी स्टॉक को कंक्लूड करते हैं. आई गेस नाउ वी आर रिपीटिंग थिंग्स. तो बस फाइनल आप लोगों के लिए मैसेज ये है कि मीम्स बनाने हैं सर, ज़रूर बनाएं, फ़न के लिए, जोक्स के लिए, और बहुत सारा स्टफ़ पड़ा हुआ है. पीटीवी के पुराने ड्रामे देख लें, मोइन अख्तर साहब की कॉमेडी देख लें, अच्छे कॉमेडियंस की कॉमेडी देख लें जिसमें किसी की दिल आज़ारी किए बगैर, किसी को हर्ट किए बगैर बहुत अच्छी कॉमेडी, बहुत साफ़ सुथरी कॉमेडी, बहुत अच्छे अल्फाज वाली कॉमेडी हुआ करती थी. अनवर मसूद साहब को देख लें, राइट. हमारे तारिक अजीज़ साहब को देख लें, तो बहुत अच्छी अच्छी कॉमेडी, बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट क्रिएट हुआ करता था. तो उसको देखें और तहजीब का दामन हाथ में रखें. किसी के सेंटिमेंट्स को मजरू ना करें, किसी की इज़्ज़त नफ्स पर अटैक ना करें, किसी पर्टिकुलर शोबे, किसी पर्टिकुलर प्रोफेशन को अटैक ना करें. अपने मोहसिनीन की कदर करें. यहाँ पर मैं अपनी टॉक को कंक्लूड करना चाहूँगा. अपना बहुत ख्याल रखिएगा. मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अपने तमाम व्यूवर्स का, ख़ास तौर पर फ़हद मुर्तज़ा साहब, माजिद कादरी साहब और फ़ुरकान शेखज़ादा, मोहम्मद उस्मान, इन तमाम लोगों का जिन्होंने ना सिर्फ ज्वाइन किया, नूर महसूद साहब, सैयद ज़ैन ज़फ़र, अबू बकर सिद्दीक़ साहब, और वो तमाम लोग जिनके अभी मेरे पास बहुत ज़्यादा नाम आ रहे हैं, सुहेब अहमद, हमज़ा आबिद, तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया. दुआओं में याद रखिएगा और सपोर्ट करते रहिए अपने इर्द गिर्द पैदा होने वाले स्टार्टअप्स को. और अगर आप में से कोई स्टार्टअप करना चाहता है तो फील फ्री टू रीच अस. हम आपसे ये भी डिस्कस करेंगे कि इन तमाम प्रोपेगेंडाज और इन तमाम चीज़ों से कैसे डील करना है, और हम आपसे ये भी डिस्कस करेंगे कि फिर अपने स्टार्टअप की ग्रोथ स्ट्रेटजी आपने किस तरह से मेंटेन करनी है. ठीक है जी. तो शाहरू टेक्नोलॉजीज़ में वी ऑफन end over things by saying 3 things. The first one is create impact. So I'm gonna say the same again, create impact. And the second thing we say is be Shahru. So Shahru is someone who is very positive and who create impact and who talk about things way before they occur. So yeah, be Shahru. And lastly, Pakistan, Zindabad. Fi amanillah.